अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और दिलचस्प इल्मी और मालूमाती वीडियो में आप सबको खुशामदीद। कुरान मजीद फुरकान हमीद में हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा की तख्लीक के बारे में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान थे कि जिन्हें मालिक दो जहान ने तख्लीक फरमाया और फिर कुछ अरसे बाद अम्मा हव्वा को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से पैदा फरमाया गया। कुरान मजीद के नजूल से कई सदियां कबल सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरने वाली वही में भी हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा की तख्लीक के बारे में बयान फरमाया गया था। इसी वजह से अहले यहूद की किताब मुकद्दस तौरात में भी हमें सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा की तख्लीक के बारे में पढ़ने को मिलता है। दिलचस्प बात यह है कि तौरात के अलावा अहले यहूद की दीगर मजहबी किताबों में किस्सा आदम व हव्वा सिर्फ यहीं तक मुख्तसिर नहीं, बल्कि इन किताबों में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की एक अदद पहली बीवी का तज़किरा भी मिलता है। इस खातून का नाम लिलित है। मैं जानता हूँ कि इस बात ने आप दोस्तों को चौंका दिया होगा, क्योंकि बहुत ही कम मुसलमान लिलित नामी इस खातून के नाम और हालात से वाकिफ होंगे। जो लोग तारीख और दीगर मज़ाहिब को पढ़ते हैं वो यकीनन लिलित के किरदार से आशना होंगे। क्रिश्चियनिटी या ईसाइयत की तारीख में भी लिलित का हल्का सा तज़किरा मौजूद है। लिलित की बाकायदा पूजा भी की जाती है और शैतानी उलूम में इस खातून को एक ताकतवर मर्तबा भी हासिल है। आज की इस वीडियो में हम आपको लिलित की तख्लीक, इस किरदार के हालात जिंदगी, लिलित की मजहबी हकीकत और दीगर अहम तफसीलात से आगाह करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। सबसे पहले बात करते हैं लिलित की तख्लीक पर। अहले यहूद की किताबों में दर्ज है कि लिलित की तख्लीक उसी मिट्टी से की गई थी जिससे सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक फरमाई गई। इन यहूदी खुराफात के मुताबिक लिलित चूंकि उसी मिट्टी से तख्लीक की गई जिस मिट्टी से सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को वजूद में लाया गया था, चुनाचे इसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की अतात कबूल करने से इनकार कर दिया और अलग हो गई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से अलग होने के बाद लिलित ने शैतान के लश्कर में शमूलियत इख्तियार कर ली। लिलित को शैतान के एक खास साथी के तौर पर देखा जाता है। अहले यहूद और दीगर कुछ मजहबी अकायद रखने वालों के एक खास फिरके का नाम कबाला है। कबाला फिरका जादू टोने और सिफली इल्म सीखने और सिखाने के लिए मशहूर है। इस फिरके के नजदीक जादू टोने और दीगर सिफली उलूम में लिलित का एक खास रुतबा है। ये लोग लिलित की पूजा भी करते हैं और अपने काले जादू और दीगर बदअमलियात में लिलित का नाम और दीगर वाबस्ता चीजों का भी इस्तेमाल करते हैं। लिलित के बारे में कहा जाता है कि इसके दो पर भी हैं जिनकी मदद से ये उड़ भी सकती है। ये हामला औरतों, छोटे बच्चों और नौजवान मर्दों की खास दुश्मन है। ये रात के अंधेरे में आकर किसी भी जगह मौजूद हामला औरतों को नुकसान पहुंचाती है और छोटे बच्चों को उठा कर ले जाती है। इसके अलावा ये नौजवान मर्द और औरतों को जिना जैसे गंदे और हराम फेल पर भी उकसाती है। जादू टोने और सिफली इल्म की मदद से लिलित लोगों के दिमागों को अपने कंट्रोल में भी कर लेती है। इस शैतानी औरत का सबसे ज्यादा शिकार भी आम औरतें ही बनती हैं। इसकी वजह यह बताई जाती है कि औरतें नाकिसुल अक्ल और नाकिसुल ईमान होती हैं। दोस्तों, क्या वाकई ही में औरतें या खवातीन ईमान और अक्ल के मामलात में कमजोर होती हैं? हाँ या नहीं? अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। लिलित नाम का किरदार किसी भी इल्हामी किताब में मौजूद नहीं, जिससे ये सवाल पैदा होता है कि फिर ये लिलित नामी औरत जिसे अहले यहूद की तरफ से सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की पहली बीवी के तौर पर सामने लाया गया है, आखिर आई कहां से? लिलित का पहला जिक्र हमें तालमूद नामी किताब में मिलता है। तालमूद भी अहले यहूद की एक मुकद्दस मजहबी किताब है। इस तालमूद नामी किताब के मुख्तलिफ वर्जन्स हैं। इन मुख्तलिफ वर्जन्स में सबसे ज्यादा मशहूर यरूशलेम तालमूद और बेबीलोनियन तालमूद हैं। लिलित का जिक्र आपको बेबीलोनियन तालमूद में मिलता है। ये किताब 3री सदी ईस्वी से 5वीं सदी ईस्वी के दरमियान तश्कील दी गई थी। अगर हम तारीख का जायजा लें तो लिलित नामी औरत का सबसे पहला तज़किरा कदीम बाबल की तहजीब में मिलता है। इस कदीम तहजीब की तहरीरों में लिलिथो नामी एक औरत का जिक्र मौजूद है जो कि एक शैतानी वजूद के तौर पर देखी जाती थी। इन्हीं कदीम तहरीरों में यह भी दर्ज है कि ये शैतान सिर्फ औरत, हामला औरतों, बच्चों और नौजवान मर्दों की खास दुश्मन है। इस शैतान सिफ्त औरत का तज़किरा हमें सुमेरी और अकादी नामी कदीम तहजीबों में भी मिलता है।
بابل کی قدیم تہذیب کی ایک مشہور داستان گلگامش میں بھی ہمیں اس لیلیتھو نامی بلا کا تذکرہ ملتا ہے۔ بیبلونین، سومیرین اور اکیڈین کی قدیم تہذیبوں میں موجود یہ لیلیتھو نامی کردار اپنی تمام تر شیطانی خصوصیات کے ساتھ جب یہودی مذہب کا حصہ بنا تو اس کا نام لیلت رکھ دیا گیا۔ اکادی زبان میں لیل کا مطلب ہوا کے ہیں، جبکہ لیلیتھو کا مطلب آسیب یا بدروح کے ہیں۔ 587 قبل از مسیح میں بابل کے ایک سفاک بادشاہ بخت نصر نے اہل یہود کے سب سے بڑے مرکز یروشلم پر حملہ کر دیا۔ بخت نصر نے اس حملے میں یروشلم شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، ہیکل سلیمانی کو گرا دیا گیا، لاکھوں یہودیوں کو قتل کیا گیا اور ایک بہت بڑی تعداد میں یہودیوں کو قیدی بنا کر بابل شہر لے آیا گیا۔ بابل شہر میں یہودیوں کی ایک بستی بنائی گئی جس کا نام تل ابیب رکھا گیا۔ یہ یہودی قیدی اسی بستی میں رہنے لگ گئے اور پھر آہستہ آہستہ بابل کی اس تہذیب کا بھی حصہ بن گئے۔ اہل یہود نے بابل کے باسیوں سے کئی ہنر اور دیگر علوم سیکھے۔ اسی دور میں اہل یہود کے عالموں نے بابل کی تہذیب سے لیلیتھو نامی عورت کا کردار اٹھایا اور پھر اسے لیلت بنا کر ایک خاص مقصد کے تحت اپنے مذہب کا حصہ بنا لیا۔ یہ خاص مقصد تھا عورتوں کو نیچ اور کمتر ثابت کرنا۔ لیلت کے کردار کو سامنے رکھ کر اہل یہود کے علماء عورتوں کو ہمیشہ مردوں سے نیچے رکھتے اور ان سے بہت برا سلوک کرتے۔ ان لوگوں کے نزدیک عورت کسی بھی قسم کی کوئی عزت دینے کے قابل نہ تھی۔ یہ تمام باتیں مکمل طور پر تحریفات تھیں اور کچھ نہیں۔ کسی بھی خاص و عام بات کو اٹھا کر مذہب کا حصہ بنا لینے میں یہودیوں اور یہودی علماء کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ دوستو، کیا آپ میری اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ ہاں یا نہیں؟ اپنا جواب ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ یورپ کے تاریک ترین ادوار جنہیں میڈیول ایجز بھی کہا جاتا ہے، ان میں بھی لیلت کے کردار کو ایک خاص اہمیت حاصل رہی ہے۔ ان ادوار میں بادشاہوں اور عیسائی علماء کے فتووں پر کئی عیسائی خواتین کو زندہ آگ کی نظر کر دیا جاتا تھا۔ ان خواتین پر یہ الزام لگایا جاتا تھا کہ وہ وچ کرافٹ جیسے سفلی علم یا تو سیکھ رہی ہیں یا پھر سکھا رہی ہیں۔ وچ کرافٹ میں آپ کو ہر قسم کا جادو ٹونا، بچوں کو اغوا کرنا، زنا کرنا اور دیگر کئی حرام کام کرنے پڑتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ شیطان کے لشکر میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اب یہ تمام کام چونکہ لیلت سے بھی جڑے تھے، چنانچہ تب یہ بھی مانا جاتا تھا کہ وچ کرافٹ میں ملوث خواتین لیلت کی پوجا بھی کرتی ہیں۔ نہ جانے کتنی معصوم خواتین ان جھوٹے الزاموں کی بھیڑ چڑھ گئیں۔ مغرب ہی میں ایک اور عقیدہ یہ بھی ہے کہ لیلت اصل میں ویمپائرز کی دیوی ہے۔ اس عقیدے کے ماننے والوں کا یہ نظریہ ہے کہ تمام ویمپائرز کی نسل لیلت سے شروع ہوئی ہے۔ ہالی ووڈ کی فلمز اور ڈراموں میں بھی یہ نظریہ عام شام پیش کیا جاتا ہے۔ دوستو، لیلت کا کردار اور اس سے جڑی تمام باتیں صرف اور صرف قصے کہانیاں ہیں اور کچھ نہیں۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ آج بھی اہل یہود کی ایک بڑی تعداد لیلت کو سیدنا آدم علیہ السلام کی پہلی بیوی ہی سمجھتے ہیں، لیکن یہ اہل یہود کے علماء کی وہ خرافات ہیں جنہیں ان لوگوں نے اپنے مذہب کا حصہ بنا لیا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس قوم پر اسی وجہ سے لعنت بھیجی گئی ہے کہ یہ لوگ اپنی طرف سے پہلے جھوٹ گڑھتے ہیں اور پھر اس جھوٹ کو اپنے مذہب کا حصہ بنا لیتے ہیں۔ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے اہل یہود کو مخاطب کر کے یہ بات کہی ہے کہ تم لوگ اپنی مرضی سے چیزوں کو کتاب اور مذہب کا حصہ بنا لیتے ہو، جبکہ ہماری طرف سے ایسی کسی بات کا کوئی حکم نہ دیا گیا تھا۔ محض عورتوں کو گنہگار اور کمتر دکھانے کے لیے لیلت کا کردار گھڑ دیا گیا۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواتین خصوصاً اپنی ازواج اور بیٹی کو بے حد عزت دیا کرتے تو اہل قریش اور مدینے کے یہود بے حد حیران ہوتے۔ یہ وہ انسانی ظرف تھا کہ جو ان لوگوں نے نہ تو پہلے کبھی دیکھا تھا اور نہ سنا تھا۔ اگر لیلت کے کردار میں کوئی حقیقت ہوتی تو قرآن مجید میں اس کا ذکر ضرور موجود ہوتا۔ قرآن مجید اس موضوع پر دو ٹوک بات کرتا ہے کہ پہلے سیدنا آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی، پھر اماں حوا کی، اور بنی نوع انسان اس جوڑے سے وجود میں آئی۔ دیگر کتابوں میں تحریفات اور خرافات کو شامل کرنے پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ خود لیا اور اقرا کی صورت میں اترنے والی پہلی وحی سے لے کر آج دن تک قرآن مجید میں نہ تو کوئی غلطی آئی اور نہ ہی وحی کے علاوہ کسی اور چیز کو اس کتاب کا حصہ بننے دیا گیا۔
میری اللہ رب العزت سے یہ خصوصی دعا ہے کہ ہمیں قرآن مجید کی روشن تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیں، اور ہمیں یہ بھی توفیق دیں کہ ہم اپنے گھر کی خواتین کی عزت ویسے ہی کریں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کرتے تھے۔ آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔